क़यामत की निशानियां ज़ाहिर होती जा रही हैं, मगर एक सवाल आज भी वही है, अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इंसानियत को इतनी मोहलत क्यों दी? और हैरत की बात यह है कि कुरान इस सवाल का ताल्लुक एक ऐसे अमल से जोड़ता है जो हम रोज करते हैं, मगर उसकी गहराई को कम ही समझते हैं। क्या होगा अगर क़यामत का वक्त सिर्फ अल्लाह सुब्हाना व तआला के इल्म में हो, लेकिन उसकी रहमत की वजह से इंसानियत को मोहलत मिलती रहे? और क्या हो अगर कुरान एक ऐसे अमल की तरफ इशारा करता हो जो अल्लाह सुब्हाना व तआला के अजाब के टालने से जुड़ा हुआ हो? एक ऐसा वाक़या जिसका वक्त सिर्फ अल्लाह सुब्हाना व तआला जानते हैं, मगर जिसका आना यकीनी है और जिसके बाद इंसानी तारीख का हर सफ़ा बंद हो जाएगा। ये कोई पोशीदा राज नहीं, ये कुरान में मौजूद है, मगर अक्सर नज़रों से गुजर कर भी नज़र नहीं आता। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ सज्जाद ताज सप्रा और आज हम सूरह अल अनफाल की उस आयत को समझने की कोशिश करेंगे जिसके अल्फाज मुख्तसर हैं मगर उसके मानी बेहद गहरे हैं। मगर यहाँ एक बात समझना जरूरी है, इस राज की असल कुव्वत उसकी पेचीदगी में नहीं बल्कि उसकी सादगी में छुपी हुई है। तो आइए कुरान की उन आयात की तरफ चलते हैं जहाँ से इस पूरे राज की गिरह खुलनी शुरू होती है। लेकिन उस राज तक पहुँचने से पहले एक बुनियादी बात समझना जरूरी है। इस्लाम में अल्फाज की असल अहमियत क्या है? हमारे दीन में अल्फाज सिर्फ आवाजें नहीं होते। कभी एक जुमला इंसान की पहचान बदल देता है और कभी एक दुआ उसके और अल्लाह सुब्हाना व तआला के दरमियान ताल्लुक को मजबूत कर देती है। शहादत का एक जुमला इंसान को इस्लाम में दाखिल कर देता है और कभी सिर्फ सुभान अल्लाह कह देना दिल को गफलत से निकालकर याद इलाही की तरफ ले आता है। सोचिए, एक बंदा तन्हाई में अल्लाह के सामने हाथ उठाता है। दुनिया उसकी आवाज नहीं सुनती, लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला उसकी दुआ को सुनता है। इसीलिए नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ इबादत का असल मग़ज़ है, और जब बंदा अल्लाह सुब्हाना व तआला को याद करता है तो ये ताल्लुक और गहरा हो जाता है। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ये सिर्फ अल्फाज की तकरार नहीं, ये रूह की ग़िज़ा है। कुरान कहता है, बेशक अल्लाह की याद ही में दिलों को इत्मीनान मिलता है। तो अगर कुछ अल्फाज इंसान की जिंदगी और आखिरत तक को मुतासिर कर सकते हैं, तो क्या ये मुमकिन नहीं कि कुरान हमें एक ऐसे अमल की तरफ इशारा कर रहा हो जो इंसानियत की मोहलत से भी ताल्लुक रखता हो? लेकिन ये सिर्फ बुनियाद थी, असल सवाल अभी बाकी है। आखिर कुरान किस उसूल को इंसानियत की मोहलत के साथ जोड़कर बयान करता है, और वो इतना अहम क्यों है? ये हमें कुरान के एक दिलचस्प ख्याल तक ले आता है, इलाही ताखीर का उसूल। हम सब ने दुनिया में नाइंसाफी देखी है और सोचा है सजा फौरन क्यों नहीं मिलती। सूरह इब्राहिम आयत 42 में अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं, और हरगिज अल्लाह को बेखबर ना जानना जालिमों के काम से, उन्हें ढील नहीं दे रहा है मगर ऐसे दिन के लिए जिसमें आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। ये ताखीर किसी बेखबरी या लापरवाही की वजह से नहीं, ये अल्लाह सुब्हाना व तआला की हिकमत और रहमत का इजहार है। एक ऐसी मोहलत जो इंसान के लिए तौबा और रुजू का दरवाजा खुला रखती है। अगर अल्लाह सुब्हाना व तआला हर गुनाह पर फौरन पकड़ फरमाए तो शायद इंसानियत कल का सूरज न देख सके। ये पूरा ख्याल अल्लाह सुब्हाना व तआला के एक मुबारक नाम से भी समझ आता है, अल हलीम। वो रब जो बंदों की गलतियां देखता है मगर फौरन पकड़ नहीं फरमाता, बल्कि वक्त देता है ताकि तौबा और रुजू का दरवाजा खुला रहे। सूरह अन-नहल की आयत 61 में अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं, और अगर अल्लाह लोगों को उनके जुल्म पर गिरफ्त करता तो जमीन पर कोई चलने वाला नहीं छोड़ता, लेकिन उन्हें एक ठहराए वादे तक मोहलत देता है। फिर जब उनका वादा आएगा, न एक घड़ी पीछे हटें न आगे बढ़ें। यानी कुरान के मुताबिक ताखीर का मकसद बेमानी इंतजार नहीं, बल्कि इंसान को एक और मौका देना है। तो यहाँ एक अहम सवाल पैदा होता है, अगर अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कुछ अजाब को मुअख्खर किया है, तो क्या कुछ आमाल ऐसे भी हो सकते हैं जो इस हिकमत का हिस्सा बनते हों? मगर यहाँ एक बुनियादी सवाल पैदा होता है, अगर क़यामत का वक्त पहले ही मुकर्रर है तो फिर इंसानी आमाल का इस पूरी बहस से क्या ताल्लुक बनता है? और यही कुरान एक ऐसी हकीकत बयान करता है जो पूरी तस्वीर को बदल देती है। एक बात पर कुरान और हदीस बिल्कुल वाज़ेह हैं, आखिरी घड़ी का इल्म सिर्फ अल्लाह सुब्हानहु व तआला के पास है। जब जिब्रील अलैहिस्सलाम इंसानी सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और क़यामत के बारे में सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिससे पूछा जा रहा है
وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا۔ سورہ لقمان بھی اسی حقیقت کو بیان کرتی ہے، بے شک اللہ ہی کے پاس قیامت کا علم ہے۔ اگر وقت مقرر ہے اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتے ہیں تو ایک معمولی انسان کا کوئی لفظ یا عمل اسے کیسے ٹال سکتا ہے؟ اور شاید یہی ہماری سوچ کی غلطی چھپی ہے، کیونکہ قرآن کا جواب وقت کو بدلنے کے بارے میں نہیں بلکہ کچھ اور ہی سمجھانے کے لیے ہے۔ اس ویڈیو کو یہاں روک لینا غلطی ہوگی، کیونکہ ابھی وہ آیت سامنے نہیں آئی جو اس پوری بحث کا رخ بدل دیتی ہے۔ اگر قرآن کی ایسی گہری باتیں پسند ہیں جو اکثر نظروں سے گزر جاتی ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور اس کے بعد سوال یہ نہیں رہتا کہ قیامت کب آئے گی، اصل سوال یہ بن جاتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانیت کو اتنی مہلت کیوں دی؟ اللہ نور السماوات والارض۔ اور پھر قرآن وہ آیت سامنے رکھتا ہے جس کے بعد پوری تصویر ایک دم واضح ہونے لگتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ انفال آیت 33، اور اللہ کا کام نہیں کہ انہیں عذاب کرے جب تک اے محبوب تم ان میں تشریف فرما ہو، اور اللہ انہیں عذاب کرنے والا نہیں جب تک وہ بخشش مانگ رہے ہیں۔ اس آیت پر غور کیجئے، یہاں قرآن دو حفاظتی اسباب کا ذکر کرتا ہے، ایک نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی اور دوسرا لوگوں کا استغفار۔ اور یہی قرآن ہمیں اس نقطے تک لے آتا ہے جو اس پوری بحث کو جوڑ دیتا ہے، وہ لفظ جسے ہم روز سنتے ہیں، وہ لفظ جو اکثر زبان سے نکل جاتا ہے، استغفر اللہ۔ مگر قرآن کا نقطہ صرف لفظ تک محدود نہیں، اصل اہمیت اس عمل کی ہے جو اس لفظ کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ جب بندہ استغفار کرتا ہے تو وہ اپنی خطا تسلیم کرتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مغفرت طلب کرتا ہے۔ اسی لیے قرآن استغفار کو ان اسباب میں شامل کرتا ہے جن کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ عذاب کو مؤخر فرماتا ہے، یعنی اثر صرف الفاظ کا نہیں، اثر اس انکساری کا ہے جو استغفار کے ساتھ دل میں پیدا ہوتی ہے۔ اللہ نور السماوات والارض۔ اور اگر یہ آیت انسانیت کے لیے اتنی اہمیت رکھتی ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ کیا میری اور آپ کی زندگی اس دروازے کو کھلا رکھنے میں کوئی کردار ادا کرتی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کثرت سے استغفار کرتا رہے اللہ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں، ہر غم سے خلاصی دیتے ہیں اور اسے وہاں سے رزق دیتے ہیں جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ کتنی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ دنیا اپنے کاموں میں مصروف ہوتی ہے اور کہیں ایک شخص چپ چاپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مغفرت طلب کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ استغفار صرف ایک فرد کو نہیں بدلتا۔ جب لوگ اپنی غلطی تسلیم کرنا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف لوٹنا سیکھتے ہیں تو اس کا اثر معاشرے پر بھی پڑتا ہے۔ کبھی کبھی وہ چیزیں جو سب سے معمولی لگتی ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ قیمتی ہوتی ہیں۔ اب جب ہم پوری تصویر کو دیکھتے ہیں، قرآن کا پیغام صرف قیامت کے بارے میں نہیں لگتا، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس رحمت کے بارے میں بھی ہے جو انسان کے لیے رجوع کا دروازہ کھلا رکھتی ہے۔ استغفر اللہ، ایک لفظ جو صرف زبان پر نہیں دل پر بھی اثر ڈالتا ہے، اور شاید اصل پیغام یہ ہے جب تک رجوع کا دروازہ کھلا ہے امید کا دروازہ بھی کھلا ہے۔ چلیے اس دعا کے ساتھ انجام دیتے ہیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ یا اللہ ہمارے گناہ معاف فرما، ہمیں سچی توبہ کی توفیق دے اور اپنی رحمت سے ہمیں دنیا اور آخرت کی تباہی سے محفوظ فرما، آمین۔ اور اب میں آپ سے سننا چاہتا ہوں، آپ کے نزدیک استغفار کا سب سے گہرا اثر کیا ہے؟ کیا یہ صرف ایک وظیفہ ہے یا زندگی کو بدلنے والی ایک سوچ؟ اپنی رائے کامنٹ میں ضرور شیئر کیجیے۔ لا لا